अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो हम कुछ क़वाले ज़री हैं उनको पढ़ेंगे, कुछ कुरान पाक के क़वाले ज़री। कुरान पाक में अल्लाह ताला के फ़रामीन हैं और कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता बातें हैं और कुछ दुनिया के कामयाब तरीन लोग जो हैं उनकी बातें हैं। तो हम उनको अपने सादा लफ्ज़ों में उनका ज़िक्र करेंगे और उनकी थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है कि इसका कुछ ना कुछ तो फ़ायदा होगा। तो अल्लाह ताला ने जब किसी को गुनाह का बताया जाता है ना, सज़ा की बात होती है, तो अल्लाह ताला भी पहले नबी भेजता है, पहले इतला देता है, बताता है पहले कि ये गुनाह है, इसकी ये सज़ा होगी और इस तरह से करने से तुम्हें इतना गुनाह मिलेगा, इसकी इतनी सज़ा होगी। तो लिहाजा नबी भेजे जाते हैं। तो कोई अगर इंसान ये कहे कि हमें जो है वो जहन्नम का में ऐसे डाल दिया गया, हमें बताया नहीं था, हमारे पास टाइम नहीं था, या हमें सही तरह से इतला नहीं की दी गई, तो ये सारी बातें गलत हैं। ये तो एक आखिरत के हिसाब से है ना, अल्लाह ताला ने फरमाया तो कि आखिरत का यानी कि सज़ा जज़ा का जो निज़ाम है वो पहले नबी भेजे जाते हैं, बताया जाता है। इसी तरह दुनिया में भी पहले जो है इंसान को पता चल रहा होता है कि वो गलती कर रहा है, उसको सज़ा मिलेगी, लेकिन इसके बावजूद वो गलती करता है। इंसान को पता होता है मेहनत नहीं करेगा तो नाकाम होगा, मेहनत करने से कुछ ना कुछ मिलेगा, लेकिन वो मेहनत नहीं करता। पाकिस्तानी लोग जो हैं वो उनको पता होता है कि करप्शन करने से जो है वो तबाही मचती है, लेकिन फिर भी करप्ट लोगों को साथ देते हैं। पाकिस्तानियों को पता होता है कि ताकतवर लोग जो करप्शन करके वोट खरीदते हैं, लोगों में पैसे बांट के तो आगे निकलते हैं, वो मुल्क को लूटेंगे। पाकिस्तानी कह देते हैं जो खाता है तो वो लगाता भी है। तो जब इस तरह के मामलात हो जाते हैं ना, तो फिर पाकिस्तान का जो हाल हो रहा है इससे ज़्यादा फिर भी बुरे हालात हो जाते हैं। तो जनाब अल्लाह ताला ने, हम अपने आप को कहते हैं ना कि हम नबी के ग़ुलाम हैं, नबी के मानने वाले, लेकिन कितने अफसोस की बात है कि नबी के ग़ुलाम होने का हम बड़ी दिलेरी के साथ हम दावा कर देते हैं, लेकिन काम हमारे सारे उसके उल्ट है। दुनिया वाले जो तरक्की कर रहे हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहे नहीं मानते, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कायदे कानून असूल बनाए हैं उनके ऊपर कारबन है। दुनिया का कोई मुल्क उठा के देख लें, कोई भी मुल्क जो है वो वही मुल्क कामयाब हैं जो कि मेहनत करते हैं, जो करप्शन नहीं करते, जो ईमानदारी करते हैं, जो जिनका भरोसा दुनिया में है, कायम है कि ये दो नंबरी नहीं करेंगे, जो मिलावट नहीं करते, वही मुल्क कामयाब हैं। और हमारे नबी ने, हमारे इस्लाम ने, हमारे दीन ने हमें ये सारी बातें बताई हैं। हम जानबूझ के उसके ऊपर अमल नहीं करते और ढीठपन हमारा इतना है कि हम लोग कहते हैं कि अगर हम ये नहीं करते तो ये कौन सा कोई बड़ी बात है, सारी दुनिया ही ऐसे करती है। तो फिर जितने लानती और जितने जहन्नमी और जितने दुनिया में जलील तरीन लोग हैं, जब उसमें हमको शामिल किया जाता है तो फिर हम घबराते क्यों हैं? फिर यही कहें कि जलील और गुमराह लोगों की यही जगह है। और नस्ल दर नस्ल ताकतवर तरीन लोग जो हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। जो आम लोग जो होते हैं वो, अगर कोई बंदा इंसान जो है जितना मर्जी दावा कर ले ईमानदारी का, वो अगर मैदान में आता है तो उसको हम लोग सपोर्ट नहीं करते, बिकते हैं। बकाऊ माल, हर एक पाकिस्तानी बकाऊ माल है। बकाऊ जो होते हैं, अल्लाह ताला ने ऐसे नहीं कहा कि जो करप्ट लोग होते हैं उनके हुक्मरान भी करप्ट होते हैं। जब हम लोग खुद भी करप्ट हैं, हमारे हुक्मरान भी करप्ट हैं, हमारे जो अदारे हैं वो भी करप्ट हैं, चोर जो है पकड़ने वाला कोतवाल भी करप्ट है, तो फिर सज़ा तो हमें मिलनी है। आज बेकारी हैं, पूरी दुनिया में बेकारी बन के फिर रहे हैं। पूरी दुनिया में जो है मुल्क जो है, दूसरे मुल्क जैसे इंडिया जैसे मुल्क जो हैं, जो हमारे जो बांग्लादेश जैसे मुल्क हैं, वो कहीं के कहीं चले गए हैं। डॉलर के मुकाबले में इंडिया जो है वहाँ 80 रुपये का डॉलर है, वहाँ यहाँ 180 के करीब, 280 के करीब पहुँच रहा है डॉलर। तो जनाब इंतहाई शर्मिंदगी की, इंतहाई करप्शन के जो नताइज जो हैं वो हमारे सामने आ रहे हैं। अब भी समझदारी का दावा कर लें, अब भी समझदारी के नाखुन ले लें, अब भी तौबा कर लें। जब इंसान, हमारे मौलवी कहते हैं ना गुनाहों से तौबा कर लें, तो हम समझते हैं कि गुनाहों से तौबा करने से मुराद ये है कि हम टीवी देखना बंद कर दें, गाने सुनने बंद कर दें, हम नमाज़ें पढ़ना शुरू कर दें। भाई चाहे तुम तस्बीह करते रहो, वज़ू करके नमाज़ें पढ़ते रहो, जब अल्लाह ताला ने तुम्हें कहा है
کہ علم حاصل کرو. جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں کہا ہے جہاد کے لیے، جد و جہد کے لیے تیار رہو، تو جد و جہد جہاد سے مراد ہم فوراً لیتے ہیں ٹیررزم. ٹیررزم نہیں ہے. ڈانس آج کل سائنس اور ٹیکنالوجی سے جد و جہد کرنا، آگے بڑھنا ہے. وہی لوگ امریکن جو ہے وہی یہی جد و جہد کرتے ہیں، یہی کوشش کرتے ہیں، اور وہ دنیا میں ترقی کرتے جا رہے ہیں. اور ہم جب اس چیز کے ہمارے مولوی تشریح کرتے ہیں تو اس سے مراد یہ لی جاتی ہے کہ دوسروں کو مارو پیٹو. اور یہاں پر بھی اگر آپ اپنے حقوق کے حصول کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، کسی چور ڈاکو لٹیرے کے خلاف جد و جہد کرتے ہیں، تو وہ اسلام میں جائز ہے، ہر مذہب میں جائز ہے. تو پھر مسلمانوں کو کے ساتھ ٹیررزم کیوں جوڑ دی جاتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو کمزور انسان ہوتا ہے نا، جو ہر میدان میں، تعلیم میں، سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، اخلاقیات میں، ہر میدان میں کمزور ہوتا ہے، ہر میدان میں پیچھے ہوتا ہے، اسے پوری دنیا میں چھتر پڑتے ہیں. تو جناب ہم اپنے باپ دادا جو ہیں، خیر ہمارے باپ دادا بیچارے سمپل لوگ تھے، ان کا قصور یہ تھا کہ وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکے، سائنس ٹیکنالوجی میں ترقی نہیں کی. اور جو لوگ سائنس ٹیکنالوجی میں وائٹ کالر کرائم کرتے ہیں، ترقی کر بھی گئے ہیں، طاقت میں، فوج میں چلے گئے ہیں، جوڈیشنری میں چلے گئے ہیں، جو بڑے بڑے عہدوں پہ چلے گئے ہیں، انہوں نے اگر حق ادا کیا ہو تو مجال ہے کہ ہمارے چوروں کو جو ہے کوئی وزیر اعظم بنا دے. دنیا کے چوروں کو ہے، جو چائنا والے ہیں وہ چوروں کو جو ہے سزائے موت دیتے ہیں، ہمارے ہاں چوروں کو وزیر اعظم بناتے ہیں، چوروں کو سیاست دان بناتے ہیں. کیوں؟ وہ لوٹیں گے، لوٹ کے خود بھی کھائیں گے، عوام کو بھی کھلائیں گے. تو جو ایسے لوٹ کے مال کھانے والا جو ہر ایک انسان لٹیرا ہو، تو اس کے نتائج تو یہ ہونے چاہیے نا کہ سارے امیر ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کی لعنت اور عذاب بھی تو پڑنا ہے نا. جو دعویٰ کریں غلام رسول ہونے کا اور دنیا بھر کی کرپشن ان کے اندر ہو، تو ان کے لیے سزا بھی پھر اتنی ہی بڑی ہوتی ہے. تو میرے دوست اپنی بھی اصلاح کریں، دوسروں کو بھی اصلاح کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں. شاید لوگوں کا دل جو ہے میری اس بات سے، ان کا دھیان جو ہے اس طرف آ جائے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ چوروں ڈاکوؤں سے آزاد ہو جائے. ہمارے اندر کی چوریاں، ڈکیتیاں، کرپشن جو ہے، داڑیاں رکھ رکھ کے جھوٹ بول رہے ہیں، داڑیاں رکھ رکھ کے دھوکے دے رہے ہیں، داڑیاں رکھ رکھ کے وعدہ خلافی کر رہے ہیں، اتنے لمبی داڑیاں رکھی ہوتی ہیں، حج کیے ہوتے ہیں. میں داڑیوں کو والوں کو سب کوئی بات نہیں کر رہا، لیکن اکثر لوگوں نے داڑھی بھی اس واسطے رکھ لی ہے کہ لوگوں کو دھوکہ کیسے دینا ہے. ہم نے لوگ ہم پہ زیادہ بھروسہ کریں گے، ہم زیادہ دھڑلے سے بے ایمانی کر سکیں گے. تو میرے دوستو ان چیزوں سے اگر بچیں گے تو پھر ہی عزت ملے گی ہمیں بھی، اسلام کو بھی، اور ہم بھی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیں گے تو دنیا بھی ہماری مثال دے گی کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، یہ جھوٹے، کرپشن اور لعنتی نہیں ہوتے. تو میرے دوستو اگر صحیح غلام بننا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلمان ہونے کا، کلمہ پڑھنے کا حق ادا کرنا ہے، تو ساری اچھائیاں، ساری خوبیاں خود میں پیدا کرو، دوسروں میں بھی پیدا کرو، ویڈیو کو شیئر کرو. ورنہ یاد رکھ لو کہ چور کی جو سزا ہوتی ہے نا، اس سے زیادہ خطرناک سزا جو ہے وہ ہماری نسلوں کو ملنی ہے، ہماری جو ہے نا، ہماری نااہلی کی سزا. اس میں ہم دوسروں کو نہیں کہتے، ہم لوگ بھی نااہل ہیں، ہم لوگ بھی ذمہ دار سے، محنت سے، اپنی جی جان سے محنت سٹرگل نہیں کر رہے. اگر ہم لوگ بھی محنت سٹرگل کریں، کوشش کر رہے ہیں، کوتاہیاں ہم میں بھی ہیں، تو اگر ہم بھی دور کر لیں اور جن میں کوتاہیاں، دوسروں کی بھی کوتاہیاں دور کریں، تو پھر انشاءاللہ ہماری بھی بہتری ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مغفرت کر دے گا، ہمیں بھی جنت عطا فرمائے گا. دنیا میں جنت ملے گی، جنت والے حالات ملیں گے تو آخرت میں جنت ملنی ہے. دنیا میں جہنم والے حالات ہم نے خود بنائے ہوئے ہیں، آخرت میں پھر جہنم ہی ملنی ہے. تو ڈو یور بیسٹ، وش یو آر گڈ لک، تھینک یو، ڈو یور بیسٹ. آپ نے سننا، ٹائم دیا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں.